बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब राज ज़ियारत करबला। ये किताब मरजे आला जहान तशय्यो आयतुल्लाह अल-उज़्मा हाज सैयद सादिक हुसैनी शिराज़ी दामदल्लहु से ज़ियारत इमाम हुसैन के मुताल्लिक़ किए गए सवालात के जवाबात पर मुश्तमिल है। इस किताब में हज़रत ने रिवायात मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिमुस्सलाम की रोशनी में ज़ियारत के अज्र व सवाब को ज़िक्र फरमाया है और ज़ियारत के दुनियावी और उखरवी फ़वाइद को ज़िक्र किया है। इसके अलावा सरज़मीन करबला के फ़ज़ाइल, दरियाए फ़ुरात की फ़जीलत और ज़ाहिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मकाम व मर्तबा भी बयान किया है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन खालिक़िस समावाति वल अर्ज़ीन रब्बुना व रब्बुल मलाइकतिस सादिक़ीन सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल मुसद्दद व महमूदिल अहमद सय्यदिना व मौलाना अबिल क़ासिम मुहम्मद सय्यदुश शुहदा व सालिहीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मअसूमीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम मलऊनीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाला इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़इन्ना ज़ियारतुल हुसैन अलैहिस्सलाम वाजिबतुन अलर रिजाल वन निसा। इसरार ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के उन्वान से हमारी सिलसिलावार गुफ्तगू जारी है और आपकी खिदमत आलिया में ये चीज़ें पेश करने की कोशिश की जा रही है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के इसरार क्या हैं और परवरदिगार आलम ने इमाम हुसैन की ज़ियारत करने वालों के लिए अजर और उनकी अज़मत और उनका मकाम क्या रखा है। आपके सामने मुसलसल इस हदीस मुबारक को तिलावत करने का शर्फ़ हासिल कर रहा हूँ। इस हदीस जिसमें इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हर मोमिन और मोमिना पर वाजिब है, हर मर्द और औरत पर वाजिब है। ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर आने वालों में सिर्फ़ इंसान नहीं और बहुत सारी मखलूक़ात हैं जो हमें नज़र नहीं आती हैं, जिनका हम इदराक नहीं रखते हैं, लेकिन वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए हाज़िर होते हैं। मेरे पास उन रवायात का ज़ख़ीरा मौजूद है कि जिसमें लिखा हुआ है कि अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए परवरदिगार से इजाज़त तलब करके इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए आते हैं। एक रावी ने इमाम से पूछा कि मौला मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करने का इरादा रखता हूँ, तो आप मुझे इजाज़त दें। इमाम ने उसे इजाज़त दी और वो ज़ियारत के लिए करबला आ गया। लेकिन ज़माना क्योंकि मुश्किल था, बाज़ ने नकल किया कि बनु उमय्या का ज़माना था, तो उस वजह से वो ज़ियारत करने के लिए सुबह के वक्त आया और ख़ुद को उसने पहले छुपाए रखा ताकि मुझे कोई देख ना ले, क्योंकि हालात ऐसे होते थे कि अगर कोई इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए भी आता था तो उस ज़माने में भी ज़ियारत इमाम हुसैन करना एक जुर्म समझा जाता था और ज़ायरीन को कत्ल कर दिया जाता था। ये सिलसिला आज के दिन तक भी जारी है। जो अर्ज़ करना चाहता हूँ वही है कि वो आया और आके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र पे बैठ गया। अभी वो ज़ियारत में मसरूफ़ था, ज़ियारतनामा पढ़ रहा था कि एक इंतहाई खूबसूरत शख्स उसके पास आया और आके चला गया। आया और आके कहा कि आप यहाँ से दूर हो जाएं और अभी ज़ियारत के लिए कोई और आना चाहता है और जहाँ पे आप पहुँचना चाहते हैं वो उससे कई गुना आगे पहुँचे हुए हैं। इससे कहा मुझे क्यों हटाया जा रहा है। बहरहाल इसने उस कहने वाले पे की बात पे एतमाद किया और ये ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करके पीछे हट के बैठ गया। अभी इंतज़ार कर रहा था कि कब वो जाए और मैं ज़ियारत को आऊँ, और छुपा ही हुआ था क्योंकि कोई और ना मुझे देख सके। थोड़ी देर के बाद देखा कि ओ नूरानी हस्तियाँ जो हैं वो ज़ियारत के लिए आ रही हैं। बहरहाल ये इंतज़ार करता रहा। जब वो जाने लगे तो ये फिर इमाम हुसैन की कब्र के पास पहुंचा। तो फिर उस शख्स से सवाल किया कि भाई आपने मुझे ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से रोका और मुझे कहा कि आप चले जाएं, बाद में करिएगा, अभी कोई और आ रहा है, आप हैं कौन? और ये जो ज़ियारत करने के लिए आए थे ये शख्स कौन था? तो उस वक्त फिर उसने इस चीज़ को खोला, कहा जो अभी ज़ियारत करने के लिए थे वो हज़रत मूसा बिन इमरान थे। वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करने के लिए आए थे, जनाब इमरान।
وہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت کرنے کے لیے آئے تھے، اور انہوں نے وقت لیا ہے پروردگار سے، اور انہیں اتنا وقت ہی دیا گیا ہے، اور وہ زیارت کر کے واپس چلے جائیں گے۔ اور میں اللہ کے ملائکہ میں سے ایک ملک ہوں، اور میری ڈیوٹی ہے کہ میں زائر امام حسین علیہ السلام کو امام حسین کی قبر تک لے کے آتا ہوں۔ اور اس کے علاوہ اور روایت میں بیان کیا گیا ہے کہ انبیاء کی قطاریں آتی ہیں امام حسین علیہ السلام کی زیارت کرنے کے لیے، تو اس لیے پھر معصوم نے فرمایا واجب ہے جی زیارت کے لیے انبیاء آتے ہوں۔ اور میں نے ایک روایت جو ہے اس میں بیان کیا گیا کہ ملائکہ پروردگار سے روزانہ کی بنیاد پر اجازت طلب کرتے ہیں، اور روزانہ کی بنیاد پر ملائکہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں۔ اور پھر تاریخ میں اس میں روایات میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ جب ملائکہ آتے ہیں تو ترتیب کیا ہے، ایک ملائکہ کی صف امام حسین کی زیارت کے لیے آ رہی ہوتی ہے، اور ایک ملائکہ کی صف زیارت امام حسین علیہ السلام کی کر کے جا رہی ہوتی ہے۔ اور بیان کیا گیا ہے کہ جہاں پہ بھی یہ ملک جاتے ہیں زیارت امام حسین علیہ السلام کرتے ہیں، اور اس کے بعد ایک روایت میں بیان کیا کہ جہاں پہ ذکر امام حسین علیہ السلام بھی ہو، ایک تو ہے زیارت امام حسین علیہ السلام، پھر ذکر امام حسین علیہ السلام جہاں ہو وہاں بھی یہ ملائکہ آتے ہیں۔ میں نے ایک روایت پڑھی تھی، اس میں لکھا تھا کہ جس ملک کو زندگی میں ایک مرتبہ زیارت امام حسین کی اجازت ملتی ہے، اسے دوبارہ بہت عرصے کے بعد یا موقع ملتا ہے یا موقع ملتا ہی نہیں ہے۔ پیچھے ملائکہ کی اتنی صفیں لگی ہوئی ہیں زیارت امام حسین علیہ السلام کے لیے کہ ان کی دوبارہ باری ہی نہیں آتی ہے۔ تو ہم خوش قسمت ہیں، اللہ نے ہمیں مخلوق انسانی میں خلق کیا اور ہمیں انسان بنا کے بھیجا، اور دوسری خوش قسمتی یہ ہے کہ ہمیں آل محمد کی محبت سے لبریز کیا ہوا ہے، اور ہمارے دل میں اللہ نے زیارت امام حسین علیہ السلام کا شوق پیدا کیا ہوا ہے کہ جس کی زیارت کو ملائکہ ترستے ہیں، اور زندگی میں کبھی موقع ملتا ہے تو دوبارہ موقع نہیں ملتا ہے، ہم اختیار رکھتے ہیں، ہمیں ہمارا امام جب چاہے بلائے اور ہم مولا کی زیارت کے لیے آ سکتے ہیں۔ روایات میں بیان کیا گیا ہے کہ جب پروردگار عالم کسی کے ساتھ نیکی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو اللہ اس کے ساتھ جو نیکی کرتا ہے وہ نیکی کیا ہوگی۔ دیکھیے، ایک میں ہوں، ایک آپ دیکھنے والے ہیں، ہم چاہتے ہیں کسی کے ساتھ بھلائی کریں، ہمارے بھلائی کرنے میں ہم کسی کو فائنینشلی سپورٹ کر دیں گے، کسی کی اخلاقی سپورٹ کر دیں گے، کسی کی ہماری زبان کی حرکت سے کسی کا کام بنتا ہے ہم یہ سپورٹ کر دیں گے، لیکن ہمارے اس عمل میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ہمارا مفاد چھپا ہوتا ہے، وہ مفاد داد لینے کی صورت میں ہو، وہ اس کے سامنے روب ہو یا کچھ بھی ہو، ہم اخلاص کے مقام پہ بہت کم پہنچتے ہیں۔ لیکن جب پروردگار کسی کے ساتھ نیکی کرنا چاہے گا، خداوند متعال اس سے نیکی کرنا چاہے گا، تو اس میں کسی قسم کے کوئی مفاد نہیں ہوگا، اور اللہ کس معیار کی نیکی کرے گا، وہ کس لیول کی نیکی کرے گا، اس کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں۔ لیکن جو روایت بیان کی گئی ہے اس کے یہ جملے ہیں کہ پروردگار جس کے ساتھ نیکی کرنا چاہتا ہے، اللہ اس کے دل میں زیارت امام حسین علیہ السلام کا شوق پیدا کر دیتا ہے۔ یہ ہے اللہ کی نیکی، اللہ نے نیکی کی ہے اس انسان کے ساتھ جو زیارت امام حسین علیہ السلام تک پہنچا ہے۔ ایک طرف امام فرما رہے ہیں واجب ہے، اور دوسری جانب اللہ آپ کو یہ توفیق دے رہا ہے آپ جا کے امام حسین کی زیارت کریں، تو یہ اجر اور یہ مقام ہر اس زائر حاصل کر سکتا ہے جو امام حسین کی محبت رکھتا ہے۔ پروردگار ہمیں بھی امام حسین کے زائرین میں شمار فرمائے۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔